तौबा पे आना पड़ेगा। मस्जिद की दौड़ लगाएं, तिजारतों में से हराम को निकालें, झूठ को निकालें, सूद को निकालें, खयानत को निकालें, बदयान को निकालें, घरों से सारी सुन्नत के खिलाफ जो जिंदगी है उसको बाहर निकालें। अल्लाह ताला का सिर्फ वादा है, लअकलू मिन फौकिहिम व मिन तहति अर्जुलिहिम, तुम्हारे ऊपर से भी रिज़्क़ गिरेगा, तुम्हारे कदमों से भी रिज़्क़ निकलेगा। फतहना अलैहिम बरकातिन मिनस समाई वल अर्द, तुम पर जमीन आसमान की बरसों के दरवाजे मैं खोलूंगा। जब मैं खोलूंगा तो फिर उसे बंद को नहीं कर सकते। भाई इस जिंदगी को सीखना पड़ेगा। अब तौबा तौबा से नहीं होती, मेरी तौबा या अल्लाह तौबा, अल्लाह तौबा अल्लाह तौबा, इसको तौबा नहीं कहते। पूरी जिंदगी बदल जाए, अल्लाह के हुक्म पर आ जाए और हजरत मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की मुबारक तरतीब पर आ जाए, इसका नाम तौबा है। कोई तरीका, कोई अमल, कोई इज्तिमाई इनफिरादी जिंदगी की तरतीब हजरत मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की तरतीब जिंदगी से हटी ना हो। एक सुन्नत की भी ताकत और कीमत है। ये कपड़ा ना, इसमें से एक धागा कम कर दिया जाए तो सारे कपड़े की कीमत बदल जाती है, क्वालिटी बदल जाती है। एक बोरी खाद फसल को कम दी जाए तो सारी फसल का रंग ही बदल जाता है। एक वोट कम पड़ जाए तो जीत हार में बदल जाती है। एक नंबर कम आ जाए तो पास फेल में तब्दील हो जाता है। एक ग्रेड ऊपर नीचे हो जाए तो कितनी तब्दीलियां हो जाती हैं। एक सुन्नत के छोड़ने से भी बहुत कुछ हो जाएगा क़यामत के दिन। अल्लाह ने किसी नबी की कसम नहीं खाई सिवाय हजरत मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की ज़ात आली के। लअम्रुका इन्नहुम लफी सकरतिहिम यअमहून, जान की कसम खाई है। तो जिसकी जान की कसम अल्लाह खाए वो जान कितनी कीमती होगी, उस जान से निकला वो अमल कितना कीमती होगा। रकीलिही या इन्नहा उलाइ कौमुन ला युमिनून, नबी के बोल की अल्लाह ने कसम खाई। जिसके बोल की अल्लाह कसम खाए उसका बोल कितना वज़नी और कीमती होगा। तो बोल की हमने क्या कीमत लगाई। एक दफा एक ताजिर से मैंने कहा, आप सच पर क्यों नहीं तिजारत करते? कहा घर ही खाली हो जाएगा, तिजारत नहीं चलेगी। जिसके बोल की अल्लाह कसम खाए उसके बोल की हमने कीमत ये लगाई है। वो बोल कितना कीमती है जिसकी अल्लाह कसम खा रहा है। वो नबी कितना अजीम है जिस पर अल्लाह खुद दरूद भेज रहा है और दरूद भेजने का हुक्म दे रहा है। और किसी नबी पर अल्लाह ने हुक्म नहीं दिया कि मूसा अलैहिस्सलाम पर दरूद पढ़ो या ईसा अलैहिस्सलाम पर दरूद पढ़ो, हुजूर के लिए हुक्म दिया। पहले अपने से इब्तिदा की, इन्नल्लाह, सिर्फ मैं अल्लाह नहीं, व मलाइका, तो बल्कि मेरे फरिश्ते भी युसल्लूना अलन नबी, इस नबी पर दरूद भेजते हैं। या अय्युहल्लज़ीना आमनू सल्लु अलैहि व सल्लिमू तस्लीमा, तुम भी इस पर दरूद भेजो। और फिर कितना ऊंचा एजाज है हुजूर पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का, क्या है मेरा नबी जो तुझ पर एक दफा दरूद भेजे मैं उस पर 10 दरूद भेजूं। जिसकी कीमत अल्लाह ने इतनी लगाई हो, उसकी सुन्नत इतनी सस्ती है कि कर लो तो भी ठीक है, ना करो तो भी ठीक है, दवाई खा लो तो भी ठीक है, ना खाओ तो भी ठीक है, एक धागा निकाल लो कपड़े से तो भी ठीक है, ना हो तो भी ठीक है, एक नंबर कम मिल जाए फिर भी ठीक है, ज्यादा हो जाए फिर भी ठीक है। किसी को ऐसा करते देखा दुनिया में? तो हुजूर की जिंदगी में कैसे हो सकता है? इसको अल्लाह ने इतना ऊंचा मकाम बख्शा हो। मूसा अलैहिस्सलाम पर अर्श से तजल्ली पड़ी, अर्श के ऊपर 40 से होश नहीं आया, 40, और यहां वजूद के साथ परवाज की है, रूह के साथ नहीं, वजूद के साथ परवाज है। एक हदीस में मैंने पढ़ा, अल्लाह ताला ने इरशाद फरमाया, सारे आसमान सजाए जाएं, हमारे हबीब तशरीफ ला रहा है। नबियों से इस्तकबाल करवाया। पहले आसमान पर आदम अलैहिस्सलाम ने इस्तकबाल किया, दूसरे आसमान पर ईसा और यहया अलैहिस्सलाम ने इस्तकबाल किया, तीसरे आसमान पर यूसुफ अलैहिस्सलाम ने इस्तकबाल किया, चौथे आसमान पर इदरीस अलैहिस्सलाम ने इस्तकबाल किया, पांचवें आसमान पर मूसा अलैहिस्सलाम ने इस्तकबाल किया, हारून अलैहिस्सलाम ने इस्तकबाल किया, छठे आसमान पर मूसा अलैहिस्सलाम ने इस्तकबाल किया, सातवें आसमान पर जद्द आला हजरत इब्राहीम अलैहिस्सलाम ने उसका इस्तकबाल किया है। 7 नबियों से, 7 आसमान नबियों से इस्तकबाल। सिदरतुल मुंतहा पे जिब्रील की भी परवाज खत्म, ताकत खत्म, कुव्वत खत्म। ऊपर से अल्लाह ने तख्त उतारा, तख्त पे अपने हबीब को बिठाया, फिर तख्त को ऊपर उठाया। ऊपर क्या हुआ या अल्लाह को पता है, उसके नबी को पता, और कायनात में ये इल्म किसी को नहीं। तख्त ऊपर गया है, पर्दे उठते चले गए। आज अर्श भी खुशी से झूम झूम रहा है कि आज मेरे दरवाजे मोहम्मद मुस्तफा के लिए खुल रहे हैं। आज तक अर्श के दरवाजे नहीं खुले, आज तक नहीं खुले, किसी के लिए नहीं खुले, ना खुलेंगे। आज अर्श पर भी खुशियां मनाई जा रही कि आज मोहम्मद मुस्तफा की सवारी आ रही। फिर अर्श के ऊपर तो कोई नहीं गया, किसी को नहीं पता। 70,000 पर्दे हैं नूर के अर्श के ऊपर। वो पर्दे भी उठते चले गए और आप उन पर्दों को चीरते चले गए और अल्लाह पाक के सामने खड़े हुए। और इस पर अल्लाह ने इक्तिफा नहीं फरमाया, बल्कि सामने खड़े करके फरमाया, या हबीबी उदनु मिन्नी, मेरे हबीब मेरे करीब हो जाओ, करीब हो जाओ, करीब।
اس کی سنت تو ڈال دی کوڑے کی ٹوکری میں. عزت کہاں سے آئے گی؟ کامیابی کہاں سے آئے گی؟ برکت کہاں سے آئے گی؟ محبتیں کہاں سے پیدا ہوں گی؟ صحت کہاں سے آئے گی؟ عروج کہاں سے آئے گا؟ غلبہ کہاں سے آئے گا؟ جس کے تو فعل غلبہ ملنا تھا اس کو تو چھوڑ دیا. جس کے در پہ عزت تقسیم ہوتی تھی اس کے در کو تو چھوڑ دیا. جب اس کی زندگی چھوڑ دی تو اللہ پاک کی کوئی کسی سے رشتے داری ہے؟ کوئی رشتے داری. اللہ اور بندوں کے درمیان حضور کی ذات واسطہ ہے. جو اس کو اپنا کر پہنچے گا وہ پہنچے گا، باقی سب مردود ہو جائیں گے. قریشی، ہاشمی ہو، پٹھان ہو، سید ہو، راجپوت ہو، کسے باشند. ابو لہب چچا ہے، اللہ نے اٹھا کے دوزخ میں ڈال دیا. بلال حبشی غلام ہے، حضور نے فرمایا جب میں جنت میں جاؤں گا تو میری سواری کی لگام بلال کے ہاتھ میں ہوگی جو میرے ساتھ جنت میں داخل ہوگا. اطاعت پر ملے گا، وہ سیکھنی پڑے گی. ہم نے سیکھا کوئی تو اس تبلیغ کوئی تحریک نہیں ہے، جو کوئی جماعت نہیں ہے، یہ کوئی فرقہ نہیں ہے، یہ کوئی الگ مذہب نہیں ہے، یہ کوئی الگ عقیدہ نہیں ہے. ہر مسلمان توبہ کر کے اللہ کے رسول کے حکم کا پابند ہو جائے، یہ اس بات کی محنت ہے. یہ اسلام کی محنت ہے، کسی مسلک کی محنت نہیں ہے. آج تک مسلک کی محنت ہو رہی ہے. مسلکوں کی یہ ہمارا مسلک اور ہے، آپ کا اور ہے. ارے بھائی اسلام کی دعوت ہے، مسلک کی دعوت نہیں ہے. اگر یہ حنفیت کی دعوت ہوتی تو صرف حنفی تبلیغ میں آتے، عرب کوئی نہ آتے. عرب عجم کو اللہ نے باندھ کے بٹھا دیا. یہ نبی کی دعوت ہے، نبی کی محنت ہے. اردو میں بیان ہو رہا ہے، عربی میں ترجمہ ہو رہا ہے. پیرنٹ کے اجتماع پر میرے ذمہ ترجمہ ہوتا ہے عربی زبان کا، ہیڈ فون لگا ہوتا ہے، ساتھ ساتھ ترجمہ ہوتا ہے. 17 زبانوں میں ترجمے ہو رہے تھے اجتماع پر. 17 زبانوں میں ترجمے ہو رہے ہیں. ان کو ہم لے آئے، یہاں میں ان کو ٹکٹ بھیجے تھے، ان کو دعوت نامے بھیجے. اللہ کھینچ کے لا رہا ہے. لاہور سے ایک تاجر ہے، تبلیغ کے بڑے مخالف تھے. ان کو گھیر گھار کے دعا پہ، دعا میں تو شریک ہو جاؤ، دعا میں کیا انکار ہے، مگر چلو دعا میں چلتے ہیں. جب مجمع دیکھا کہنے کے اتنے بڑے مجمع کو باطل پہ کوئی نہیں اکٹھا کر سکتا، اتنے بڑے مجمع کو باطل پہ کوئی نہیں اکٹھا کر سکتا. مجھے غلط فہمی، ابھی بات نہیں سنی، سب مجمع کو دیکھا ہے. مگر بتاؤ اس کو کون لائے؟ ہم لائے. اور اجتماع کے 3 دن ایسے ہیں کہ جو ایک دفعہ آئے اسے اگلے سال نہیں آنا چاہیے. غبار، گردا، مٹی، کھانے کا ڈھنگ کوئی نہیں، پینے کا ڈھنگ کوئی نہیں، سونے کا ڈھنگ کوئی نہیں. ٹوائلٹ پہ اتنا رش چڑھا ہوا ہے، نماز مشکل، سونا مشکل، چلنا مشکل. اور مجمع اس سال 10 مربع میں ٹینٹ لگا ہوا تھا، 250 ایکڑ چھپا ہوا تھا، 250 ایکڑ چھپا ہوا تھا. اور اگلے دن اس میں کوئی جگہ نہیں تھی، پہلے دن ہی سب پیک ہو گئے. اس کو کون لا رہا ہے؟ کوئی تحریک نہیں لا سکتی اتنے بڑے مجمع کو، کوئی فرقہ نہیں لا سکتا، کوئی مسلک نہیں لا سکتا. حضور کی محنت لا سکتی، یہ محمد صلی اللہ علیہ وسلم کی محنت ہے جو قلوب کو کھینچ کے لا رہی. یہ تعصب سے اوپر ہو کر ہے، علاقائیت سے پاک ہو کر، لسانیت سے پاک ہو کر، وطنیت سے پاک ہو کر، مسالک سے اوپر ہو کر ہے. اسلام کی دعوت ہوگی تو اسلام چلے گا. اسلام کی دعوت کیا ہے کہ اللہ کی عظمت بٹھائی جائے دلوں میں، اپنے اندر اوروں کے اندر. رسالت کی عظمت بٹھائی جائے اپنے اندر اوروں کے اندر. یہ اسلام کی محنت ہے. آخرت کی عظمت بٹھائی جائے، جنت کے شوق لگ جائیں، دوزخ کے خوف لگ جائیں، جنت کے بلبلے ہوں، جہنم کے تذکروں سے رونقیں کھڑے ہوں. یہ اسلام کی محنت اس کو کہتے ہیں. جو چیز اندر میں بڑھتی چلی آ رہی ہو وہ یہ ہے کہ اللہ کا تعلق بڑھتا. دین کی محنت اس محنت کو کہتے ہیں کہ جس محنت کے کرنے سے اللہ کا تعلق بڑھتا چلا جائے، حضور کا تعلق بڑھتا چلا جائے، جنت کا شوق بڑھتا چلا جائے، دوزخ کا خوف بڑھتا چلا جائے. وہ محنت اسلام کی محنت کہلاتی ہے. کوئی پالیسی نہیں ہے، کوئی سیاسی تحریک نہیں ہے، اسلام کی محنت ہے. ہر مسلمان کے ذمہ ہے، چاہے وہ کرے یا نہ کرے، مانے یا نہ مانے، نام لکھائے یا نہ لکھائے. جو حضور صلی اللہ علیہ وسلم کی ختم نبوت کا ماننے والا ہے اس کے ذمہ ہے ساری کائنات میں اللہ کے پیغام کا پہنچانا سنانا. جماعت نہیں. اگر ہم ختم نبوت کے ماننے والے ہیں تو ہمارے ذمہ تبلیغ لگ گئی. اگر ہم حضور کو عالمی نبی ماننے والے ہیں تو سارے عالم میں ہمارے ذمہ تبلیغ لگ گئی. یہ نہیں ہے کہ صرف اپنے بیوی بچوں کو دیکھو، یہ بنی اسرائیل کا مطلب ہے کہ اپنے بیوی بچوں کو دیکھو. نہیں، اپنے بیوی بچوں کو بھی دیکھ اور سارے عالم کو بھی دیکھ. خنجر لگے کسی کو تڑپتے ہیں ہم امیر، سارے جہاں کا درد ہمارے جگر میں ہے. کوئی آسٹریلیا میں بھی کفر پہ مر جائے تو مجھے درد اٹھے کہ ہائے وہ کفر پہ کیوں مر